अस्सलाम वालेकुम। प्रॉपर्टी विजन टीवी के साथ मैं हूं अहमद अकील। किसी भी मुल्क की इकॉनमी जो है उसमें बेहद ज़रूरी है कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स दें, गवर्नमेंट के पास इतनी आमदनी हो कि वो अपने तमाम अखराजात चला सके, सिस्टम मशीनरी हुकूमती चला सके, डिफेंस के ऊपर खर्च कर सके, डेवलपमेंट प्रोजेक्ट जो है वो शुरू कर सके। तो इसलिए टैक्स का इकट्ठा होना बेहद ज़रूरी है। इस वक्त के जो पहले माली साल के जो पहले 6 महीने की जो इस शशमाही के अंदर जो टैक्स की वसूली हुई है वो तकरीबन 2,915 अरब रुपए टैक्स की वसूली पहले 6 माह के अंदर हुई है, जो कि तकरीबन 32.5% पिछले साल से ज़्यादा वसूली हुई है। और अगर हम इसका मुआवजना करें नवाज़ हुकूमत के जो आखिरी साल था उसके जो पहले 6 माह के अंदर जो टैक्स कलेक्शन हुई थी, तो उस वक़्त के मुकाबले में इस दफ़ा जो टैक्स कलेक्शन हुई है तकरीबन 1200 अरब रुपया ज़्यादा टैक्स कलेक्शन हुई है, जो कि एक बहुत ही खुश आइंद है। याद रहे कि पाकिस्तान के पास अगर 10,000 अरब यानी 10,000 अरब के अगर टैक्स इकट्ठा हो जाए तो पाकिस्तान को ना कोई कर्जा लेना पड़ेगा और पाकिस्तान के माशी हालात बड़े बेहतर हो जाएंगे और पाकिस्तान को जगह जगह जाके लोगों से भीख नहीं मांगनी पड़ेगी, कर्जा नहीं लेना पड़ेगा और उस पर सूद नहीं अदा करना पड़ेगा। और हम जो पुराने कर्जे अदा करने के बाद हमारी आमदनी इतनी हो जाएगी कि वही पैसा लोगों की ज़िंदगियों पर लगेगा, मेडिकल की सहूलियात आ जाएंगी, रोड नेटवर्क डेवलप हो जाएगा, आप सोचिए हेल्थ फैसिलिटीज़ हो जाएंगी, एजुकेशन की हो जाएंगी, तमाम सहूलियात जिस तरह तरक्की याफ्ता ममालिक में होती हैं वो हमारी हो जाएंगी। लेकिन बदकिस्मती से हमारा जो टैक्स जो इतना इकट्ठा नहीं होता कि जितना हमारा कर्जा और कर्जे के ऊपर सूद है और उसके ऊपर सारा, तो ये सारी इकानमी इस वजह से डिस्टर्ब है। तो इस हुकूमत ने बहुत पॉजिटिव इनिशिएटिव्स लिए हैं कि जिसके ऊपर इन्होंने कोशिश की है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग टैक्स दें और टैक्स का एक कल्चर हो और इससे मुल्क तरक्की करे। लेकिन बदकिस्मती से अभी भी इतने लोग टैक्स नहीं दे रहे जितने कि देने चाहिए। हुकूमती अदाद शुमार के मुताबिक पाकिस्तान में 1.5 करोड़ के करीब ऐसे लोग हैं कि जो महंगे रेस्टोरेंट्स में खाना खाते हैं, बाहर ट्रैवल करते हैं, वो उनके बच्चे जो है बड़े महंगे स्कूलों में पढ़ते हैं वगैरह वगैरह, उनकी महंगी गाड़ियाँ चलाते हैं वो, लेकिन वो टैक्स नहीं देते। कितने लोग हैं? ये 1.5 करोड़ के करीब लोग हैं। यानी इसका मतलब ये हुआ कि ये पाकिस्तान में टैक्स कल्चर है ही नहीं, और जो भी टैक्स इकट्ठा होता है उसका आप समझ लीजिए तकरीबन 65% जो टैक्स इकट्ठा होता है वो इनडायरेक्ट टैक्स है। यानी इनकम टैक्स जो है वो सिर्फ 35% लोग जो हैं वो दे रहे हैं, और आज से नहीं, ये काफ़ी सालों से दे रहे हैं। और ये जो मौजूदा हुकूमत है इसकी कोशिश थी कि हम इस 35% को 45% पे ले जाएंगे, जो कि 10% अगर इनकम टैक्स में इन्हेंस हो गया, बढ़ गया, तो लोगों पे बोझ भी कम होगा और गवर्नमेंट का टैक्स भी ज़्यादा इकट्ठा होगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभी तक ऐसा हो नहीं पाया 3 सालों में। लेकिन गवर्नमेंट कोशिश कर रही है कि ये जो बहुत बड़ी लॉट है जो टैक्स नहीं दे रही, उनसे वो टैक्स लेने में कामयाब हों, और इसीलिए आजकल मुख्तलिफ इक़दाम किए जा रहे हैं। और उसमें IMF ने भी बहुत ज़्यादा पाकिस्तान को टाइट किया है कि वो ज़्यादा टैक्स लें। पहले पाकिस्तान का जो टैक्स का हदफ था इस साल के शुरू में वो तकरीबन 5,800 अरब के करीब था। लेकिन जब IMF ने मज़ीद 700 अरब के जो टैक्स लगाने के लिए कहा तो फिर पाकिस्तान का जो टैक्स हदफ है वो 6,300 अरब हो गया, जो कि इस दफ़ा अचीव होना बहुत सामने नज़र आ रहा है कि ये अचीव हो जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान में FBR ने पहले 6 महीनों में 2,915 अरब जो है वो इकट्ठा कर लिया है, और अब 3,200 कुछ अरब के करीब अगले 6 महीनों में इकट्ठा करना है, जो कि अचीवेबल लग रहा है। ये जो टैक्स कलेक्शन है, दुनिया भर में जो टैक्स कलेक्ट होता है वो बेसिकली लोगों की आमदनी पे होता है। लोग अपनी आमदनी के ऊपर टैक्स देते हैं, तो इससे हुकूमत जो है वो बेहतर तरीके से चलती है और आम आवाम पे बोझ नहीं पड़ता। लेकिन बदकिस्मती से हमारे यहाँ आम आवाम पे ज़्यादा बोझ है और जो टैक्सेबल लोग हैं वो टैक्स नहीं देते, जिसकी वजह से हुकूमत को प्रॉब्लम होती है, और कोई भी हुकूमत होती है तो वो मसाइल में होती है। इसी वजह से इस हुकूमत के आने से पहले पाकिस्तान 23 दफ़ा IMF के पास चला गया और उनसे कर्ज लिया। सबसे ज़्यादा जो दफ़ा कोई हुकूमत IMF के पास गई वो पीपल्स पार्टी थी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 9 दफ़ा IMF के पास गई। और पाकिस्तान की तारीख का जो सबसे बड़ा कर्जा है वो भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 2005 में 10 अरब डॉलर का पैकेज लिया था। मौजूदा हुकूमत जो पहली दफ़ा गई है ये 6 अरब डॉलर के पैकेज के लिए गई है। तो नवाज हुकूमत जो है वो अपने पूरे 2-3 साल के जो 3 दफ़ा के जो टेन्योर था उसके अंदर 4 दफ़ा IMF के पास गई है। ये हुकूमत कोशिश कर रही है कि अब हम
اگلی دفعہ کم از کم IMF کے پاس نہ جائیں، کیونکہ جب بھی ہم IMF کے پاس جاتے رہیں گے یا اس اکانومی کو ہم ہوا دیتے رہیں گے تو ہمارے عام آدمی کے اوپر بوجھ پڑے گا۔ لیکن جو پہلے پیپلز پارٹی گئی تھی، جو کہ اپنے آپ کو بڑا ماہر سمجھتے ہیں حکومت چلانے میں، سب سے زیادہ وہ IMF کے پاس گئی تھی اور ادھر سے زیادہ ٹیکس تب لگنا شروع ہوئے تھے، تو وہ سب سے زیادہ IMF کے پاس گئے تھے۔ لیکن کیونکہ اس وقت اتنا زیادہ قرضہ نہیں تھا، قرضہ بھی اسی طرح سے ہی ہے کہ یہ بھی کمپاؤنڈ ہوتا رہتا ہے نا، کہ جتنا ہم قرضہ لیتے ہیں تو قرضے کے سود جمع ہوتا ہے، اور پھر ہم قرضہ لیتے ہیں اور پھر قرضہ اور اس کے سود اکٹھے ہو کے بہت مسئلہ ہو جاتا ہے۔ پیپلز پارٹی کے دور تک یہ عالم تھا کہ ہم سالانہ $2.5 ارب جو ہے وہ IMF وہ قرضوں کی شکل میں اور سود کی شکل میں واپس کرتے تھے، اوورآل جو ہم نے قرضے دنیا سے لیے ہوئے تھے۔ جب آخری دور تھا پاکستان مسلم لیگ نواز کا 2018 میں، تو پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہے وہ سالانہ $5.5 ارب جو ہے وہ قرضہ اور اس کے سود کی شکل میں ادا کر رہی تھی۔ پھر اتنے زیادہ قرضے لے لیے گئے تھے کہ یہ موجودہ حکومت نے مزید قرضے لیے، کیونکہ قرضوں واپس کرنے تھے اور ان کا سود واپس کرنا تھا، تو قرضہ پاکستان کا مزید بڑھ گیا۔ آج عالم یہ ہے کہ ہم $12.5 ارب سالانہ قرضوں اور اس کے سود میں ادا کرتے ہیں، تو اس وجہ سے ہماری اکانومی کا برا حال ہے۔ اس سارے سینیریو کے اندر آپ یہ سوچئے کہ پاکستان میں وہ طبقہ کہ جن کی آمدنی بہت زیادہ ہے، جو بہت کماتے ہیں پاکستان سے، ان کے حالات کسی بھی حالات کے اندر خراب نہیں ہوتے اور وہ بہت بڑے پروفٹس اٹھاتے ہیں۔ یعنی کوئی ٹافی جس کی کراچی میں کمپنی ہے، وہ اتنے اربوں روپیہ جو ہے وہ کماتا ہے، آپ سوچئے۔ تو یہ لوگ اگر ٹیکس نہیں دیں گے یا حکومتیں ان سے ٹیکس نہیں لیں گی تو سارا بوجھ عام عوام پہ پڑے گا، جو لوگ مہنگائی کی شکل میں پریشان ہوں گے اور وہ روتے رہیں گے۔ تو کوئی بھی حکومت جو ہے وہ آج تک یہ کرنے میں کامیاب نہیں ہے، کیونکہ حکومتوں کا پرابلم یہ ہے کہ ان حکومتوں میں وہی طبقے جو ہیں وہ اقتدار میں رہتے ہیں ہر حکومت کے ساتھ، جس کی وجہ سے ان کے اوپر ٹیکس نہیں لگتا اور عام عوام آسان شکار ہے ہر ایک کا، اس کے اوپر ٹیکس لگ جاتا ہے اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بھی کچھ بھی نہیں کر پاتی ہے، اور وہ بھی عام آدمی پہ بوجھ ڈالتی ہیں سب طبقے مل کے، اور اس سے عام آدمی کی چیخیں نکلتی ہیں اور ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس ٹیکس والے معاملے کے اوپر انکم ٹیکس کی مد میں بڑا آپریشن کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر 1.5 کروڑ لوگ ایسے ہیں کہ جن کی آمدنی بہت ہے اور وہ ٹیکس نہیں دیتے، تو ان سے کسی طرح ٹیکس لینے کی ضرورت ہے۔ اس کے لیے اگر ISI کو اسپیشل جو ایجنسیاں ہیں وہ اس پہ انوالو ہوں، ان لوگوں سے ٹیکس لیں۔ لیکن اس میں پرابلم ایک اور ہے، وہ پرابلم یہ ہے کہ اگر یہ سارا جو ٹیکس لینے کے لیے سارے جو ادارے ہیں وہ متحرک ہو جائیں تو پھر بزنس مین جو خوف و ہراس میں چلا جاتا ہے، اس سے پاکستان میں مزید انویسٹمنٹ نہیں آتی۔ تو یہ ایک بڑا گورکھ دھندا سا ہے کہ جس کو سالو کرنے کے لیے، جس کو درست کرنے کے لیے بڑی دانش چاہیے، عقل مندی چاہیے، پروفیشنلزم چاہیے، بڑا ایک محب الوطنی کا جذبہ چاہیے جو لوگوں میں ابھارا جائے، جو کہ یہ موجودہ حکومت نے ابھارا ہے۔ کہ آپ دیکھیے کہ پچھلی جو حکومت تھی اس کے آخری دور تک تقریباً 17 لاکھ لوگ جو ہیں وہ ٹیکس ریٹرن جمع کروا رہے تھے۔ اب تک کی پروگرس یہ ہے کہ 13 لاکھ لوگ مزید ایڈ ہو گئے ہیں اور 30 لاکھ لوگ جو ہیں وہ ٹیکس ریٹرن جمع کراتے ہیں۔ ٹیکس دینے والے 20 لاکھ ہیں اور 10 لاکھ جو لوگ ہیں وہ صرف نو پروفٹ نو لاس ایشو کرتے ہیں۔ لیکن اینڈ آف دا ڈے ایونچولی جب ان کی جو پراپرٹیز ہیں یا ان کی جو ٹرن اوور ہے وہ جب اس میں آ جائے گی، ڈیٹیلز آ جائے گی، تو وہ ٹیکس دینا شروع کریں گے۔ تو یہ اٹس اے پروسیس، کس طرح سے ٹیکس بڑھایا جانا ہے۔ تو پاکستان میں ٹیکس جو ہے وہ 10,000 ارب جو ہے وہ آرام سے ٹیکس اکٹھا ہو سکتا ہے، اور اگر 10,000 ارب ٹیکس آرام سے اکٹھا ہونا شروع ہو جائے پاکستان کے لیے، تو پھر کوئی بھی حکومت آئے گی وہ عوام پہ بوجھ نہیں ہوگا، وہ ایک اچھے طریقے سے چلے گی اور پاکستان کے اندر خوشحالی ہوگی۔ بہت بہت شکریہ۔